नाहूम पहला बाब। खुदावंद गयूर और इंतकाम लेने वाला खुदा है। हाँ, खुदावंद इंतकाम लेने वाला और कहार है। खुदावंद अपने मुखालिफों से इंतकाम लेता है और अपने दुश्मनों के लिए कहर को कायम रखता है। खुदावंद कहर करने में धीमा और कुदरत में बढ़कर है और मुजरिम को हरगिज़ बरी न करेगा। खुदावंद की राह गिरदबाद और आंधी में है और बादल उसके पाँव की गर्द हैं। वही समुंदर को डांटता और सुखा देता है और सब नदियों को खुश्क कर डालता है। बसन और करमिल कुमला जाते हैं और लुबनान की कौंपलें मुरझा जाती हैं। उसके खौफ से पहाड़ कांपते और टीले पिघल जाते हैं। उसके हुजूर ज़मीन, हाँ दुनिया और उसकी सब मामूरी थरथराती है। किसको उसके कहर की ताब है? उसके कहर शदीद को कौन बर्दाश्त कर सकता है? उसका कहर आग की मानिंद नाजिल होता है, वो चट्टानों को तोड़ डालता है। खुदावंद भला है और मुसीबत के दिन पनाहगाह है। वो अपने तवक्कुल करने वालों को जानता है, लेकिन अब वो उसके मकान को बड़े सैलाब से नेस्तो नाबूद करेगा और तारीकी उसके दुश्मनों को रगे देगी। तुम खुदावंद के खिलाफ क्या मंसूबा बांधते हो? वो बिल्कुल नाबूद कर डालेगा। अजाब दोबारा ना आएगा, अगरचे वो उलझे हुए कांटों की मानिंद पचीदा और अपनी मै से तर हों, तो भी वो सूखे भूसे की तरह बिल्कुल जला दिए जाएंगे। तुझसे एक ऐसा शख्स निकला है जो खुदावंद के खिलाफ बुरे मंसूबे बांधता और शरारत की सलाह देता है। खुदावंद यूं फरमाता है कि अगरचे वो ज़बरदस्त और बहुत से हों, तो भी वो काटे जाएंगे और वो बर्बाद हो जाएगा। अगरचे मैंने तुझे दुख दिया, तो भी फिर कभी तुझे दुख न दूंगा, और अब मैं उसका जुआ तुझ पर से तोड़ डालूंगा और तेरे बंधनों को टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। लेकिन खुदावंद ने तेरी बाबत ये हुक्म सादिर फरमाया है कि तेरी नस्ल बाकी न रहेगी। मैं तेरे बुतखाने से खोदी हुई और ढाली हुई मूर्तों को नेस्त करूंगा। मैं तेरे लिए कब्र तैयार करूंगा, क्योंकि तू निकम्मा है। देख, जो खुशखबरी लाता और सलामती की मुनादी करता है, उसके पांव पहाड़ों पर है। यहूदा, अपनी ईदें मना और अपनी नजरें अदा कर, क्योंकि फिर खबीस तेरे दरमियान से नहीं गुजरेगा। वो साफ काट डाला गया है। नाहूम दूसरा बाब। परागंदा करने वाला तुझ पर चढ़ाया है। कला को महफूज रख, राह की निगहबानी कर, कमर बस्ता हो और खूब मजबूत रहे, क्योंकि खुदावंद याकूब की रौनक को इसराइल की रौनक की मानिंद फिर बहाल करेगा। अगरचे गारतगरों ने उनको गारत किया है और उनकी ताक की शाखें तोड़ डाली हैं। उसके बहादुरों की सिपरें सुर्ख हैं, जंगी मर्द किरमजी वर्दी पहने हैं। उसकी तैयारी के वक्त रथ फौलाद से झलकते हैं और देवदार के नेज़े बशिद्दत हिलते हैं। रथ सड़कों पर तुंदी से दौड़ते और मैदान में बेतहाशा जाते हैं। वो मशलों की मानिंद चमकते और बिजली की तरह कूदते हैं। वो अपने सरदारों को बुलाता है। वो टक्करें खाते आते हैं। वो जल्दी जल्दी फसील पर चढ़ते हैं और अड़तला तैयार किया जाता है। नहरों के फाटक खुल जाते हैं और कसर गुदाज हो जाता है। हसब बेपर्दा हुई और असीरी में चली गई। उसकी लौंडियाँ कुमरियों की मानिंद कराहती हुई मातम करती और छाती पीटती। नैनवा तो कदीम से हौज की मानिंद है, तो भी वो भागे चले जाते हैं। वो पुकारते हैं कि ठहरो ठहरो, पर कोई मुड़कर नहीं देखता। चांदी लूटो, सोना लूटो, क्योंकि माल की कुछ इंतहा नहीं। सब नफीस चीज़ें कसरत से हैं। वो खाली, सुनसान और वीरान है। उनके दिल पिघल गए और घुटने टकराने लगे। हर एक की कमर में शिद्दत से दर्द है और इन सब के चेहरे जर्द हो गए। शेरों की मांद और जवान बब्बरों के खाने की जगह कहाँ है, जिसमें शेर बब्बर और शेरनी और उनके बच्चे बेखौफ फिरते थे। शेर बब्बर अपने बच्चों की खुराक के लिए फाड़ता था और अपनी शेरनियों के लिए गला घूंटता था और अपनी मांदों को शिकार से और गारों को फाड़े मुंह से भरता था। रब्बुल अफवाज फरमाता है, देख
میں تیرا مخالف ہوں اور اس کے رتھوں کو جلا کر دھواں بنا دوں گا، اور تلوار تیرے جوان ببروں کو کھا جائے گی، اور میں تیرا شکار زمین پر سے مٹا ڈالوں گا، اور تیرے ایلچیوں کی آواز پھر سنائی نہ دے گی۔ ناہوم 3 باب۔ خون ریز شہر پر افسوس، وہ جھوٹ اور لوٹ سے بالکل بھرا ہے، وہ لوٹ مار سے باز نہیں آتا۔ سنو چابک کی آواز اور پہیوں کی کھڑکھڑاہٹ اور گھوڑوں کا کودنا اور رتھوں کے ہچکولے۔ دیکھو سواروں کا حملہ اور تلواروں کی چمک اور بھالوں کی جھلک، اور مقتولوں کے ڈھیر اور لاشوں کے تودے۔ لاشوں کی انتہا نہیں، لاشوں سے ٹھوکریں کھاتی ہیں۔ یہ اس خوبصورت جادوگرنی فاحشہ کی بدکاری کی کثرت کا نتیجہ ہے، کیونکہ وہ قوموں کو اپنی بدکاری سے اور گھرانوں کو اپنی جادوگری سے بیچتی ہے۔ رب الافواج فرماتا ہے، دیکھ میں تیرا مخالف ہوں اور تیرے سامنے سے تیرا دامن اٹھا دوں گا، اور قوموں کو تیری برہنگی اور مملکتوں کو تیرا ستر دکھلاؤں گا، اور نجاست تجھ پر ڈالوں گا اور تجھے رسوا کروں گا۔ ہاں تجھے انگشت نما کر دوں گا، اور جو کوئی تجھ پر نگاہ کرے گا تجھ سے بھاگے گا اور کہے گا کہ نینوا ویران ہوا، اس پر کون ترس کھائے گا؟ میں تیرے لیے تسلی دینے والا کہاں سے لاؤں؟ کیا تو نو آمون سے بہتر ہے، جو نہروں کے درمیان بسا تھا اور پانی اس کی چاروں طرف تھا، جس کی شہر پناہ دریائے نیل تھا اور جس کی فصیل پانی تھا؟ کوش اور مصر اس کی بے انتہا توانائی تھے، فوت اور لوبیم اس کے حمایتی تھے۔ تو بھی وہ جلاوطن ہوا اور اسیر ہوا، اس کے بچے سب کوچوں میں پٹک دیے گئے اور ان کے شرفاء پر کرا ڈالا گیا، اور اس کے سب بزرگ زنجیروں سے جکڑے گئے۔ تو بھی مست ہو کر اپنے آپ کو چھپائے گا اور دشمن کے سامنے سے پناہ ڈھونڈے گا۔ تیرے سب کلے انجیر کے درخت کی مانند ہیں، جس پر پہلے پکے پھل لگے ہوں، جس کو اگر کوئی ہلائے تو وہ کھانے والے کے منہ میں گر پڑے۔ دیکھ تیرے اندر تیرے مرد عورتیں بن گئے، تیری مملکت کے پھاٹک تیرے دشمنوں کے سامنے کھلے، آگ تیرے اڑبنگوں کو کھا گئی۔ تو اپنے محاصرے کے وقت کے لیے پانی بھر لے اور اپنے کلوں کو مضبوط کر، گڑھے میں اتر کر مٹی تیار کر اور اینٹ کا سانچہ ہاتھ میں لے۔ وہاں آگ تجھے کھا جائے گی، تلوار تجھے کاٹ ڈالے گی، وہ ٹڈی کی طرح تجھے چٹ کر جائے گی، اگرچہ تو اپنے آپ کو چٹ کر جانے والی ٹڈیوں کی مانند فراوان کرے اور فوج ملک کی مانند بے شمار ہو جائے۔ تو نے اپنے سوداگروں کو آسمان کے ستاروں سے زیادہ فراوان کیا۔ چٹ کر جانے والی ٹڈی خراب کر کے اڑ جاتی ہے۔ تیرے عمرہ ملخ اور تیرے سردار ٹڈیوں کا ہجوم ہے، جو سردی کے وقت جھاڑیوں میں رہتی ہے، اور جب آفتاب نکلتا ہے تو اڑ جاتی ہیں اور ان کا مکان کوئی نہیں جانتا۔ اے شاہ اسور، تیرے چرواہے سو گئے، تیرے سردار لیٹ گئے، تیری رعایا پہاڑوں پر پراگندہ ہو گئی اور اس کو فراہم کرنے والا کوئی نہیں۔ تیری شکستگی لا علاج ہے، تیرا زخم کاری ہے، تیرا حال سن کر سب تالی بجائیں گے، کیونکہ کون ہے جس پر ہمیشہ تیری شرارت کا بار نہ تھا؟